बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफा अमान विजदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट। अब आगे क्या होगा जी, आपने जैसे आपको पता कि मैंने एक सिलसिला विजदान ने शुरू किया है कि थोड़ी सी आपको NA 87 और PP 81 का जो हल्का है यानी उसकी कवरेज के सिलसिले में, तो यहाँ मैं एक थोड़ी सी बात यानी क्लैरिटी यानी कर दूँ उसकी कि तकरीबन विजदान के प्लेटफॉर्म से सबको ऑफर किया गया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, TLP और PTI की जो आज़ाद उम्मीदवार हैं और बाकी भी सबको यानी हमने सिर्फ उनकी कवरेज की जिन्होंने यानी हमारे से यानी रब्ता किया और ख्वाहिश का इज़हार किया। क्योंकि एक दो दोस्तों ने मुझे इस बात पर यानी थोड़े लताड़े भी है कि जनाब शायद आप यानी एक मखसूस मकतूबा फ़िक्र है यानी आप उनकी कर रहे हैं। तो सिर्फ ये यानी ऑन द रिकॉर्ड मैं कह रहा हूँ कि जिन लोगों ने हमसे रब्ता किया, रिक्वेस्ट की, तो वहाँ हमारे कैमरामैन गए और उन्होंने जाकर यानी वो कवरेज जो है यानी वो की और वो यानी आप तक पहुँच रही है। तो जी इस एपिसोड में आप देखेंगे यानी जलसा एक हुआ है जनाब कल JUI का, यहाँ जलसा 81 और NA PP 81 और NA 87 से उछाली मकाम है जी यहाँ वैली के अंदर। तो 87 का जो हल्का इसमें यानी उछाली में, तो वहाँ काफ़ी एक बड़ा ज़बरदस्त जलसा JUI ने किया और जो उनके यानी उम्मीदवार हैं NA 87 से अब्दुल्ला अहमद साहब और PP 81 से अताउल्लाह खान सफदर साहब हैं जी कल। अच्छा, उनका एक इंटरव्यू आप ऑलरेडी यानी सुन चुके हैं। तो चलिए मैं ज़्यादा आपके और यानी जो लीडरान जो हैं यानी खिताब फरमा रहे हैं उनके दरमियान नहीं रहता और आपको लेके चलते हैं जी JUI की जो जलसा गाह है उस पंडाल में चलते हैं और आपको अब्दुल्ला अहमद साहब और अताउल्लाह खान सफदर साहब की जो लास्ट सियासी तकरीर थी जलसे से वो आपको सुनवाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे दोस्तों, आज कैंपेन का आखिरी दिन है और यहाँ PP 81 के हवाले से उछाली शहर में आखिरी जलसा है और आज रात इशा के बाद NA 87 और PP 82 का खुशाब शहर की सियासत का गढ़ पुराना चौक में हजारों अफराद पर मुश्तमिल बहुत बड़ा जलसा है। मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूं बहैसियत अमीर जिला कि जिस वक्त हम कागजात नामजदगी जमा करा रहे थे, अल्लाह की मदद और नुसरत से तो मायूस नहीं थे, लेकिन आप यकीन जानिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किताब को वो कबूलियत अता की है। मिठा टिवाना NA 87 के हल्के का आखिरी शहर है और इधर से आखिरी शहर उछाली है। आप मिठा टिवाना से राब्ता करके पूछ लें, अल्लाह ने किताब को ऐसी कबूलियत अता फरमाई है कि लोग 76 साल उन रिवायती सियासतदानों से ऐसे तंग थे, ऐसे मायूस थे कि उन्होंने हाथों हाथ किताब को लिया और मसलन परसों नौशहरा में आपकी सैकड़ों मोटरसाइकिलों पर मुश्तमिल एक रैली थी। इसी तरह सैकड़ों मोटरसाइकिल खुशाब जोराबाद सड़कों पर थे। इसी तरह सैकड़ों मोटरसाइकिल मिठा टिवाना में सड़कों पर थे। तो मैं देख रहा था कि किताब के वर्कर, वोटर, सपोर्टर, जियाले हजारों की तादाद में उस वक्त सड़कों पर NA 87 की कैंपेन कर रहे थे। मेरे दोस्तों, जमीयत उलमा इस्लाम कोई 5, 10, 15, 20 साल में किसी हंगामे या जरूरत की वजह से पैदा होने वाली सियासी जमात नहीं है। मैं सिर्फ इस हवाले से 2-4 बातें आप हजरात से करना चाहता हूं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने
پاکستان بنانے کی جو تحریک چلائی، مسلم لیگ کی مرشد، استاذ، رہنما جماعت جمعیت علماء اسلام تھی۔ آزادی کی اس جدوجہد کے اندر مسلم لیگ اور جمعیت علماء اسلام مل کر اس جدوجہد کو کر رہے تھے، جس کی وجہ سے جب پاکستان بنا، مشرقی پاکستان کا جھنڈا بھی اور مغربی پاکستان کا جھنڈا بھی جمعیت علماء اسلام کے امرا مولانا شبیر احمد عثمانی، مولانا ظفر احمد عثمانی نے اپنے ہاتھوں سے لہرایا۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جنازہ بھی پڑھایا مولانا شبیر احمد عثمانی نے۔ آئین کا بنیادی ڈھانچہ، قرارداد مقاصد کو جو اس کا حصہ بنایا گیا، وہ کریڈٹ بھی جمعیت علماء اسلام کا ہے۔ وادی سون کے لوگوں، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام کسی مسلک کی، کسی فرقے کی، کسی گروہ کی، کسی خاص مائنڈ سیٹ کی نمائندہ جماعت ہرگز نہیں ہے۔ نہ ماضی میں رہی ہے، نہ آج ہے، نہ مستقبل میں کبھی رہے گی۔ جمعیت علماء اسلام اپنی سیاست دین اسلام کے لیے ایک اچھا مسلمان بن کر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی چھتری کے نیچے کرتی ہے۔ 76 سالہ تاریخ گواہ ہے۔ اگر ہم نے پاکستان بناتے ہوئے جو جدوجہد کی، تحریک آزادی کی جدوجہد کی، ایک مسلمان بن کر اسلام کا علم بلند کر کے مسلم لیگ کے ساتھ سب مسالک کو ساتھ لے کر جب پاکستان بن گیا، تو اس وقت تحریک ختم نبوت 1953 جس میں 10,000 لوگ شہید ہوئے، بلا تفریق مسلک ہم نے قیادت کی۔ آگے چلتے ہوئے 73 کا جب ہم نے آئین دیا، سارے مسالک کو اپنے ساتھ لے کر دین کی نمائندگی کرتے ہوئے ہم نے پاکستان کو آئین دیا۔ 1974 کی تحریک کے اندر، تحریک ختم نبوت میں ہم نے قیادت کرتے ہوئے سب کو ساتھ لے کر قادیانیوں کو اقلیت قرار دلوایا۔ میں تو دوستوں کو کہتا ہوں کہ ایک کارنامہ جمعیت علماء اسلام کا ایسا ہے کہ اس کی وجہ سے پاکستان کی عوام ساری زندگی اس کو ووٹ دیتی رہے، پھر بھی یہ احسان نہیں اتر سکتا۔ 100 سالہ فتنہ بر صغیر کا، قادیانیت کا، جو کسی سے ختم نہیں ہو رہا تھا، مفتی محمود رحمت اللہ تعالی علیہ نے 22 دن اسمبلی میں بحث کر کے اس فتنے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ تاجدار ختم نبوت 1984 جنرل ضیاء الحق صاحب، ان کے دور میں امتناع قادیانیت کا آرڈیننس ہم سب مل کر لائے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہوئے متحدہ مجلس عمل بنی۔ ہم نے پاکستان میں ہمیشہ مذہبی بھائی چارہ، محبت، یگانگت کی سیاست کی، کبھی بھی گروہ کی سیاست نہیں کی۔ میں بحیثیت امیر جمعیت علماء اسلام کے ورکر، ووٹر اور سپورٹر کو یہ کہوں گا، آپ کا کردار و عمل، آپ کی سوچ ایک مسلمان کی نمائندگی کرے، ایک کلمے والوں کی نمائندگی کرے، دین اسلام کے پرچار کی نمائندگی کرے۔ اور ہم نے مرکز کی جو حکومت کی ہے، صوبے کے اندر جو حکومت کی ہے، کسی بھی سطح پر ہم نے فرقہ واریت کا میسج نہیں دیا۔ اور آج بھی ہم، جب یہ بڑی جماعتیں فلاپ ہو رہی ہیں اور جمعیت علماء اسلام کے PK کی حکومت بنانے جا رہی ہے انشاءاللہ، بلوچستان کی حکومت بنانے جا رہی ہے انشاءاللہ، سندھ میں بڑا حصہ لے رہی ہے انشاءاللہ، پنجاب میں حصہ لے رہی ہے انشاءاللہ۔ 76 سال ان کو موقع ملا، یہ حکومتیں بناتے رہے، کبھی پاکستان مسلم لیگ آئی، کبھی پیپلز پارٹی آئی، 1 دفعہ سے زائد، 2 دفعہ، 3 دفعہ، عوام نے ان کو دیکھا ہماری صورتحال کیا ہے۔ تو میرے دوستو، یہی وجوہات ہیں، یہی اسباب ہیں جس کی بنیاد پر ہماری شفاف سیاست، ہماری مضبوط سیاست، مولانا فضل الرحمان سے لے کر ایک ادنا ورکر تک کوئی ایک کرپشن کا کیس نہیں، کوئی نیب کا ایک جھوٹا کیس نہیں۔ 10 سال تک PTI کی حکومت رہی KPK کے اندر، ہماری جمعیت کا بڑا حصہ KPK میں ہے، ایک جھوٹی FIR بھی نہیں ہے، ایک جھوٹا نیب کا کیس بھی ان پر نہیں بنایا جا سکا۔ اتنی شفاف جماعت، اتنی شفاف قیادت، اتنی صاف ستھری قیادت، اتنی بہادر قیادت کہ پچھلے 4 سال کے اندر آپ سب نے دیکھا۔ دوستوں،
दुश्मनों, मुआफिक, मुखालिफ सब ने देखा कि 4 साल के अंदर पाकिस्तान की मरकजी सियासत के अंदर मरकजी धारे की बड़ी जमातों में कोई भी नहीं खड़ी थी। एक जमीयत उलमा खड़ी थी। 13 मिलियन मार्च हमने किए, एक आजादी मार्च किया। कराची से निकले लाखों लोगों को लेकर लाहौर आए, लाहौर से हम इस्लामाबाद जाकर बैठे। 17 दिन तक हमने धरना दिया, एक पत्ता नहीं टूटा, एक गमला नहीं टूटा, एक गिलास नहीं टूटा। एम्बुलेंसों को हमने रास्ता दिया, मरीजों को हमने रास्ता दिया। जहां हमने इज्तिमा किया उन मैदानों की सफाई हमने खुद की। हुकूमत पर, लोगों पर, लोकल गवर्नमेंट पर बोझ नहीं बने। सफाई का भी ख्याल रखा, अमन व अमान का भी ख्याल रखा और मोहब्बतों को फरोग देते हुए अपनी सियासत की, इदारों का भी ख्याल रखा। मेरे दोस्तों, एक जमीयत उलमा थी, कोई बड़ी जमात नजर नहीं आ रही थी। उससे पहले जब हुकूमत गिराई जा रही थी उस वक्त भी जमीयत उलमा ने मुस्लिम लीग की हुकूमत को संभाला था। उससे पहले जब जरदारी का 2018 के बाद वाला 13 तक का जो टेनोर है जिसमें जनाब जरदारी साहब थे, जरदारी साहब ने गैर मुल्की कुव्वतों के दबाव पर वाशिंगटन में जाकर मुआहदा किया कि मैं नामूस से रिसालत का कानून बदलूंगा। मौलाना फजलुर रहमान ने कराची में मज़ार कायद के ग्राउंड में खड़े होकर लाखों के इज्तिमा में कहा था, जनाब जरदारी साहब ठीक है हम इत्तेहादी हैं, लेकिन अगर आप वाशिंगटन में ये मुआहदा करके आए हैं कि हम नामूस से रिसालत का कानून बदलेंगे, तो फजलुर रहमान गुम्बत खिजरा के साये में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा करके आया है कि आपके नामूस से रिसालत के कानून के तहफ्फुज के लिए हम अपने खून का आखिरी कतरा बहा देंगे। नारा तकबीर, नारा तकबीर, जाने मोहम्मद मुस्तफा, ताजदारे खत्मे नबूवत, जमीयत उलमाए इस्लाम, हजरत मौलाना फजलुर रहमान। इसलिए मेरे दोस्तों, हालात बदल चुके हैं। इस जमीन और आसमान के दरमियान, इन हवाओं फिजाओं में, इन पहाड़ों नदी नालों का मालिक खालिक, हमारा मालिक खालिक कौन है? अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिर्फ नमाज, रोजा, हज, ज़कात के अहकामात नहीं दिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें निज़ाम जिंदगी दिया, निज़ाम मईशत दिया, निज़ाम मुआशरत दिया, निज़ाम तमद्दुन और तहजीब दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर चीज हमें अता की है। आज हमारा कोई आदमी यूरोप जाता है, मगरब जाता है, जब वापस आता है सारा दिन हमें कहता है कि मगरब में बड़ी सफाई है, दवाई बड़ी अच्छी है, इलाज बड़ा अच्छा है, ह्यूमन राइट्स बड़े अच्छे हैं, कवानीन का निफाज बड़ा अच्छा है। हम मुसलमान बुरे हैं, हमारे मुसलमान गलत हैं, हमारे मुसलमान झूठे हैं, हमारे मुसलमान मुनाफिक हैं, पाकिस्तानी मुनाफिक हैं। सारे जगह पर बैठ बैठ कर वो तबलीग करता है। मैं आपसे पूछता हूँ, आपको गवाह बनाकर पूछता हूँ, हमारी दाढ़ियां हैं, हम हाजी हैं, हम नमाजी हैं, हम तबलीगी हैं, हम मिलाद के जुलूस करते हैं, हम उर्सों पर जाते हैं, हम उम्रे करते हैं, हमारी मस्जिदों में सैकड़ों की तादाद में कुरान के नुस्खे रखे हैं, हम हाफिज हैं, हम कारी हैं। 2 नंबरी हम में सबसे ज्यादा क्यों है? ये कभी आपने सवाल पूछा? सिर्फ एक वजह है, मगरब के लोग काफिर हैं, उनका निजाम इस्लामी उसूलों पर इस्तेवार है। हम मुसलमान हैं, हमारा निजाम काफिर है, हमारा सिस्टम काफिर है। जब कोई आदमी बाहर निकलता है, एक फाइल हजारों रुपए की रिश्वत के बगैर हरकत नहीं करती, थाना रिश्वत के बगैर हरकत नहीं करता। 4 मरले की जगह आपने अगर अपने नाम इंतकाल करनी है, कितनी रिश्वतों से आप गुजरते हैं। हमारा पटवार का निजाम आपके सामने है, हमारा अदलिया का निजाम आपके सामने है। ये सिस्टम हमारे रवैयों को नेक बनाएगा, ये सिस्टम हमें मुसलमान रहने देगा, ये सिस्टम हमें काफिरों वाले रवैयों पर मजबूर करता है। ये गलती हमारी है। इन कुरानों का कोई फायदा नहीं होगा जो मस्जिदों में पड़े रहेंगे, इन ईमानों का कोई फायदा नहीं रहेगा जो सीने के अंदर रहेंगे। मेरे दोस्तों, उठो, रियासत मदीना वालों उठो, अपने निजाम को मुसलमान करो, इस निजाम को कुरान और सुन्नत के उसूलों पर इस्तेवार करो। खुदा की कसम, हम जाती तौर पर बहुत अच्छे लोग हैं, ये सिस्टम हमारे रवैयों पर बुरा असर डालता है। हमारे ही लोग यूरोप में जाके कानून की पासदारी करते हैं, सफाई का ख्याल रखते हैं, यहाँ वही लोग आके बुरे हो जाते हैं। सिस्टम हमारा सिस्टम हमें खराब करता है। चेहरों की तब्दीली से, पार्टियों की तब्दीली से पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा, पाकिस्तान नहीं बदलेगा। गरीब
اور لاچار اور مریض اور پریشان حال کی ہم کبھی بھی دوا اور مداوا نہیں کر سکیں گے. اٹھو اپنے علماء پر اعتماد کرو. آخری بات کر کے بات ختم کرتا ہوں. اللہ نے آپ کو جینون لیڈر دیے ہیں, جینون اصلی لیڈر, اوریجنل لیڈر. وہ کون؟ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. اسلام, اسلام. اپنے دور کے حضرت عیسیٰ لیڈر تھے, اپنے دور کے حضرت موسیٰ لیڈر تھے, اور سب سے آخر میں سب سے عظیم شخصیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عظیم الشان قائد تھے. نبوت ختم ہو چکی, انبیاء نہیں آئیں گے. حدیث میں آقا خود فرما گئے ہیں العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں, علماء آپ کے جینون لیڈر ہیں. جس دن یہ سامنے آ گئے اقوام ترقی کریں گے, ممالک ترقی کریں گے. میں مثال دینا چاہتا ہوں اور ضرور دوں گا. ہمارے بر صغیر میں 2 ریاستیں مذہب کے نام پر ان کی قیادت کرنے والے مذہبی لوگ ہیں. 1980 میں ایران کا انقلاب اور اس کے بعد افغانستان کا انقلاب. یہ دونوں کو مذہبی لوگ سنبھال رہے ہیں. نعرہ تکبیر. حضرت مولانا مفتی قاری شفیق الرحمان صاحب تشریف لا چکے ہیں. نعرہ تکبیر. حضرت مولانا مفتی قاری شفیق الرحمان صاحب, حضرت مولانا قاضی شفیق الرحمان صاحب. میرے دوستو میری بات ختم ہو رہی ہے. حضرت تشریف لا چکے ہیں. جوراباد 1 بلاک 4 بلاک میں ہمارا بہت بڑا جلسہ ہے. اثر کے بعد میں نے پہنچنا ہے. تو آپ کے جینون لیڈر اب سامنے آج, پہلے نہیں تھے تو 2 نمبر لیڈر کی عادت کرتے رہے. 2 نمبر لیڈر ان کے پاس آپ کے لیے رہنمائی نہیں ہے. بلا تفریق کہوں گا, چاہے پدراڑ والے ہوں, چاہے دائیوال والے ہوں, چاہے بندیال والے ہوں, چاہے ہموکے والے ہوں, جو بھی سیاستدان ہو, ڈاکٹر ہو, انجینئر ہو, جب وہ خود پھنستا ہے زندگی میں تو وہ میرے پاس, علماء کے پاس, خانقاہوں کے پاس, بزرگوں کے پاس آتا ہے روشنی لینے کے لیے. ان کے پاس بڑی گاڑیاں تو ہیں, اربوں روپے کے کاروبار تو ہیں, ریزرو پیسہ تو پڑا ہے, لیکن ان کے سینوں میں محمد الرسول اللہ کے علم کی روشنی نہیں ہے. ان کے سینوں میں قرآن کی وحی الہیہ کے نور نہیں ہے, جس کی وجہ سے وہ بھی ہمارے محتاج ہیں. یہ جینون لیڈر آپ کے سامنے کھڑے ہیں, یہ جینون لیڈر آپ کے سامنے کھڑے ہیں, جو قرآن کے ایک ایک لفظ کا مطلب جانتے ہیں, جو آیت کا مفہوم جانتے ہیں, جو آیت کا شان نزول جانتے ہیں, شان ورود جانتے ہیں, سیرت جانتے ہیں, ایک ایک چیز جانتے ہیں. اگر آپ مانتے ہیں کہ قرآن روشنی ہے اور علم ہے, شریعت رہنما ہے, جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رہنما ہے, تو مسلمانوں ایمان کا فیصلہ, ضمیر کا فیصلہ یہی ہے کہ 8 فروری بلا تفریق مسلک, بلا تفریق قومیت. کتاب کو یاد رکھیں گے, سبز بیلٹ پیپر قومی اسمبلی کا, اس پر بھی کتاب بنا ہوا ہے. سفید بیلٹ پیپر صوبائی اسمبلی کا, اس پر بھی کتاب بنا ہوا ہے. کبھی ایسے چکر میں مت آنا کہ بڑا ووٹ کہاں دو, چھوٹا ووٹ کہاں دو. یہ آپ کے عقیدے کا ووٹ ہے. اب آپ سمجھ چکے ہیں, برادری کا شکار نہ ہو. آوان کا مطلب ہی ہے دین کا مددگار, دین کی نصرت کرنے والا. اگر آج میں آوانوں کو کہوں گا, اگر آج میں آوانوں کو پکاروں گا کہ آؤ دین کی مدد اور نصرت کے لیے, آؤ مسلمان کے اتحاد کے لیے, آؤ ریاست مدینہ کے لیے, تو کیا آوان میرے ساتھ نہیں آئیں گے؟ ہاتھ اٹھا کر کہیں آوان میرے ساتھ نہیں آئیں گے. میں یقین رکھتا ہوں آوان اسم با مسمہ ہے, آوان اسم با مسمہ ہے. آوان کا مطلب ہی دین کا مددگار ہے, خیر کا مددگار ہے, اس کی نصرت کرنے والا ہے. انشاءاللہ اس کو پکارا جائے گا. یہ سارے بتوں کو گرا کر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے قیام کے لیے, ریاست مدینہ کے لیے, نظام اسلام کے نفاذ کے لیے ضرور اٹھے گا. میں بہت امید رکھتا ہوں کہ 8 فروری کتاب انشاءاللہ قومی اسمبلی بھی, صوبائی اسمبلی 81 بھی, صوبائی اسمبلی 82 بھی بڑی لیڈوں کے ساتھ ون کرے گی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب راج کرے گی, اب راج. ہزاروں خراج عقیدتوں کے ساتھ اور ہزاروں خراج تحسین کے ساتھ
وادی سون کے شہزادے علامہ عطا اللہ خان صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنا منشور اور اپنا دستور آپ حضرات کے گوش گزار کریں۔ علامہ عطا اللہ خان صاحب جی نعروں کی گونج کے ساتھ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جمعیت کا مقصد، جمعیت کا پیغام۔ اور تمام لوگوں سے گزارش ہے نشستوں سے کھڑے ہو کر مولانا عطا اللہ خان کا استقبال کریں۔ وادی سون کا فرزند مولانا عطا اللہ خان، اچھالے کا فرزند مولانا عطا اللہ خان، کھڑے ہو کر استقبال کریں۔ آگے مولانا کر جی ماشاءاللہ۔ ابھی آیا، ابھی آیا، میدان میں آیا لیڈر ہمارا، لیڈر ہمارا۔ لگتی گاگر ایک قاتل چوراہوں میں سولی پر، جمعیت امام والوں کی اس پیاری دھرتی پر۔ لٹکے گاگر ایک قاتل چوراہوں میں سولی پر، جمعیت امام والوں کی اس پیاری دھرتی پر۔ اپنے سٹیج پر خوش آمدید کہتے ہیں جی صاحبزادہ میاں خبیب احمد صاحب جی، خوش آمدید۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين، اور اگر تم مومن ہوئے تو تم ہی غالب رہو گے۔ صدق اللہ العظیم۔ گرامی قدر معزز علماء کرام، حضرت مولانا قاضی شفیق الرحمان صاحب اور وادی سون کے پیر طریقت حضرت مولانا میاں خبیب احمد صاحب اور جملہ دیگر علماء کرام جو سٹیج پر تشریف فرما ہیں، وادی سون کے مختلف علاقوں سے آنے والے معززین، میں آپ کو دونوں ہاتھوں سے سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ باتیں تو بہت زیادہ کرنی تھی، لیکن چونکہ حضرت قاضی صاحب کو ہم نے اس محفل کا مہمان خصوصی بنایا ہے اور پھر عصر کی نماز بھی پڑھنی ہے، تو میں مختصر سی بات کر کے بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ بات یہ ہے، پاکستان کا مطلب کیا؟ آواز نہیں آئی۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ اگر یہ نعرہ نہ لگتا تو کیا پاکستان بن سکتا تھا؟ پھر پوچھ رہا ہوں، اگر یہ نعرہ نہ لگتا تو پاکستان بن سکتا تھا؟ اب میری بات سنو، جب پاکستان بنانے کی باری آئی تو مذہب کا کارڈ استعمال کیا گیا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، جب پاکستان چلانے کی بات آتی ہے تو پھر مذہب کارڈ تکلیف کیوں دیتا ہے؟ پتہ نہیں سمجھیے یا نہیں آپ؟ پاکستان چلانے کی بات آتی ہے، مجھے کہا جاتا ہے کہ جناب یہ سیاست تو گند ہے، یہ سیاست تو ڈاکہ ہے، یہ سیاست تو فریب ہے، یہ سیاست تو فراڈ ہے، یہ سیاست تو بدماشی ہے۔ میں انداز بدل کر پوچھنا چاہتا ہوں، جناب یہ چکر تم مجھے دیتے ہو کہ یہ گند ہے، یہ فریب ہے، یہ فراڈ ہے، یہ بدماشی ہے، تو ذرا لوٹ لینے والا سیاستدان اپنے آپ کو بدماش کیوں نہیں کہلواتا؟ اپنے آپ کو ڈاکو کیوں نہیں کہلواتا؟ اپنے آپ کو فریبی کیوں نہیں کہلواتا؟ اپنے آپ کو فراڈی کیوں نہیں کہلواتا؟ اپنے آپ کو گندا کیوں نہیں کہلواتا؟ میری باری آتی ہے تو تجھے یہ سارے نعرے یاد آ جاتے ہیں، اور جب تیری باری آتی ہے تو تو ووٹ کے ذریعے معززین علاقہ میں شمار ہوتا ہے۔ اب ہم تیرے اسلام فریب میں نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔ مولانا عطا اللہ خان صفدر صاحب، مولانا عطا اللہ خان صفدر صاحب، آگے سنو، الیکشن کا سسٹم بنا دیا گیا ہے کہ جس کے پاس بڑی کوٹھیاں ہوں، جس کے پاس مربع ہوں، جس کے پاس بنگلے ہوں،
हूं जो अपने ताल्लुकात किसी की गाड़ियां देखकर बनाता है, किसी के मुरब्बे देखकर बनाता है, किसी की जागीरें देखकर बनाता है, किसी के ओहदे देखकर बनाता है, उसको फिक्री गुलाम कहा करते हैं, आजाद नहीं कहते। किस चीज को देखकर ताल्लुकात बनाने हैं? कोठियां देखकर? पथराड़ वाले, बंदियार वाले, दहीबाद वाले और हवाके वाले नवाब पूछ रहे हैं मौलवी अताउल्लाह का कौन सा कारोबार है कि हर जगह पे कैंपेन चला रहा है। मैं तुम्हें बताना चाहता हूं मेरा कारोबार कुछ भी नहीं है। इस गैरतमंद नौजवान को मैं सलाम करता हूं, मेरी जेब से 1 रुपया भी नहीं लगा, जिसने पूरी इलेक्शन की कैंपेन जान देकर, माल देकर, वक़्त देकर चलाई और इसने वादी सून के नवाबों को, जिला खुशाबों के नवाबों के कान खटका दिए हैं कि मौलवी चंदे की बदौलत मस्जिद बना सकता है, मदरसा बना सकता है, तो इलेक्शन भी लड़ सकता है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, मौलाना अताउल्लाह खान सफदर साहब। ये मैं उनकी बात का जवाब दे रहा हूं कि मौलवी चंदे के ऊपर इलेक्शन लड़ सकता है। मैं जाती तौर पर 4 लाख रुपए का मकरूज हूं। खुदा की कसम इस इलेक्शन कैंपेन में 11,000 रुपया मेरी जेब से निकला, वो भी मुझे साथियों ने वापस कर दिया। किसी के पास ऐसे मुखलिस कारकुन हैं, किसी के पास ऐसे मुखलिस दोस्त हैं, किसी के पास ऐसे मुखलिस जानिसार है तो पेश करे, और अगर नहीं पेश कर सकता तो अब वादी सून की सियासत जमीयत उलमा इस्लाम तय करेगी। अब राज करेगी, अब राज करेगी, अब राज करेगी, अब राज करेगी। मुझे तो हार पहनने दे, मेरा तो नाम बन गया, मेरे तो नारे लग गए, लेकिन खुदा की कसम आपका इखलास जो अल्लाह देख रहा है, ये कल कुफरी मोड़ से चले, पैदल नौशहरा तक चले, मैं जवानों तुम्हारी जवानियों को सलाम करता हूं, मैं सलाम करता हूं। तुमने माल निछावर किया, मैं सलाम करता हूं। एक मुतालबा भी करता हूं, अपने पांव के ऊपर खड़े हो जाओ और पथराड़ वालों को कहो, जिस पथराड़ को तुमने 40 साल में पैरस बना के दिया, अब तुम वादी सून को पैरस बनाने के लिए आए हो। कल मैं दाईवाल में था, दाईवाल के लोग बददुआएं दे रहे हैं, जिनके पास पीने का पानी नहीं है, जिनके पास सड़कें नहीं है, जिनके पास पुख्ता गलियां नहीं है, और गरीब लोगों को तुम ये 5,000 रुपए के ऊपर 1 वोट दे दो, 2 वोट दे दो, 3 वोट दे दो, जितने वोट हैं 5-5 हजार के हिसाब से कीमत बढ़ाते जाएं, आप उनको वोट देते हैं पैसे की बुनियाद पर, तो यही लोग आपको कहते हैं कि जनाब हमने वोट खरीदे थे, अब काम करने के लिए हमारे पास ठुट है, ठुट। यही नहीं कहते? गैरतमंदों पैसे लोगे वोट की वजह से, गैरतमंद बोले पे गैरत न बोले, पैसे लेकर वोट दोगे, किसी के प्रोटोकॉल से मुतासिर होकर वोट दोगे, किसी के मुरब्बे देखकर वोट दोगे, नहीं, किसी की गाड़ियां देखकर वोट दोगे, नहीं दोगे, फिर कहोगे नहीं दोगे, नहीं दोगे, नहीं दोगे, अल्लाह के लिए वोट दो। मैं अगर अपने खानदान का प्रचार चाहता, मैं अपने दायरे से कैंपेन करता। मैंने कैंपेन मस्जिद से की है जो अल्लाह का घर है, अल्लाह के घर से कैंपेन शुरू की है। मैं अपना प्रोटोकॉल नहीं चाहता, मैं असेंबली में पहुंचकर अल्लाह ने पहुंचाया तो दीन की जंग भी लड़ूंगा, खित्ते की भी जंग लड़ूंगा। और तुम्हारे पास आज तक जिन गुंगों को तुमने एमपीए बनाया, जिन गुंगों को आपने एमएनए बनाया, जिला खुशाब की तारीख बन चुकी है कि पूरी असेंबली के तनौर में जिला खुशाब के मेंबर असेंबली ने एक लफ्ज भी नहीं बोला। और आज जो जिला खुशाब की सूरत हाल है, मैं बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह देना चाहता हूं, मुझे किसी नवाब का डर नहीं है, किसी जागीरदार का डर नहीं है,
کسی جتھے والے کا ڈر نہیں ہے. میرا یہ عقیدہ ہے کہ جو رات قبر میں آنی ہے دنیا کے سارے میرے ہماتی اکٹھے ہو جائیں مجھے موت سے نہیں بچا سکتے. اور جو رات اللہ نے مجھے بچا کے رکھنا ہے لوگ سارے مخالف ہو کر مجھے قبر میں اتارنا چاہے کوئی بھی مجھے قبر میں نہیں اتار سکتا. میں یہ بات ببانگے دول کہہ رہا ہوں. جتنے جاگیردار، جتنے صنعتکار، جتنے کاروباری، جتنے یہ بڑی بڑی لینڈ کروزروں والے الیکشن لڑ رہے ہیں، میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں. جتنے یہ لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں میں نے اپنا الیکشن بتا دیا. یہ مجاہد لڑ رہے ہیں میرا الیکشن، یہ مجاہد لڑ رہے ہیں میرا الیکشن. مجھے کوئی ڈر نہیں لگ رہا یہ بات کرتے ہوئے. مجھے کوئی بے عزتی کا خطرہ نہیں ہو رہا یہ بات کرتے ہوئے. میرا الیکشن یہ مجاہد چندے کے اوپر لڑ رہے ہیں. لیڈر ہمارا، لیڈر ہمارا میدان میں آیا. سنو سنو سنو، میں بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ میرا الیکشن چندے پہ جو دوسرے الیکشن لڑ رہے ہیں وہ مقامی چودھریوں کو 2-2 لاکھ 3-3 لاکھ کی مزدوری دے کر کمپین کروا رہے ہیں. ذرا اپنے ادھر گریبان میں جھانک کے غور کر لیں. میری بات غلط ہو تو فوراً رد کر دینا. وہ گاڑی بھی دے رہی ہیں، وہ مزدوری کے اوپر کمپین بھی کروا رہے ہیں، ساتھ یہ پیغام بھی دے رہے ہیں مزدوروں تم کل آ جانا، میں تمہارے ذاتی کام تو کر دوں گا لیکن اس قوم کے لیے میرے پاس یہی ہے. ڈر رہے ہو؟ ڈر گئے ہو تو ووٹ نہ دینا، نہ دینا. میں وہ ہوں، نہ مجھے جیت کی خوشی ہے نہ مجھے ہار کا ڈر ہے. میں جیت چکا ہوں، میں جیت چکا ہوں. میں اتنے سرداروں کے مقابلے میں آ کر جیت چکا ہوں اور میں قوم کا جھجک اتار چکا ہوں. میں قوم کو میدان میں لا چکا ہوں. کوئی شک رہ گیا؟ کوئی شک نہیں رہ گیا. میں تو کہتا ہوں اتنا گندا سسٹم کہ دعائے خیر میں آ جاؤ، ووٹ جدھر مرضی دے دینا. مجھے جنہوں نے دعا خیر کے لیے بلایا میں نے کہا کہ دعا خیر کا کلچر توڑو، لوگوں کو بلاؤ، ہمیں بلاؤ، ہم اپنا پیغام ان کے سامنے رکھتے ہیں. بات لمبی ہو جائے گی، لہذا اب اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے ہو جاؤ. کھڑے ہو جاؤ گے. میں ایک وعدہ کرتا ہوں، اور یہ جو ہمارے ساتھی نوجوان ہیں عمران خان والے، یہ کارکن بڑے مخلص ہیں. کارکن اپنی قیادت سے مخلص ہوتا ہے، لیکن آپ کی قیادت جو ابھی ہے ڈیل کر کے آ چکی ہے. ایسا نہ ہو کہ 12 تاریخ کے بعد گروپ باقی رہ جائے اور تم گالیاں دیتے ہوئے کتاب کے ساتھ کاش والا لفظ لگا رہے ہوگے. اب ٹھپے پہ ٹھپا، اب ٹھپے پہ ٹھپا. کل ایسا نہ ہو کہ ادھر سے نون والا ہار جائے اور آزاد نون میں چلا جائے اور تم ادھر پھر منہ چھپاتے پھرو. یہ کسی کی کاروبار کے تحفظ کے لیے مت استعمال ہو، کسی کی سرداری چمکانے کے لیے مت استعمال ہو، کسی کے پروٹوکول کے لیے مت استعمال ہو. اللہ نے جو مقدر میں لکھا ہے اس مقدر کے اوپر خوش رہنا سیکھو اگر آزادی چاہتے ہو تو. میں یہ نہیں کہتا کہ میں دودھ کی نہریں بہا دوں گا. آپ پدراڑ کا حال دیکھ لیں، جو رستے کی دعا خیریں کہہ رہی ہیں، جو واٹر سپلائی کی دعا خیریں کہہ رہی ہیں. دائیوال کو 15 دن بعد پانی پینے کے لیے ملتا ہے. خدا کی قسم وادی سون کی معلومیاں بھول جاتی ہیں دائیوال میں جا کر. الیکشن کے بعد دائیوال کا چکر لگا لینا. اور یہ بدقسمت خطہ جس کا جو بند گلی میں پڑا ہے، مغرب کی طرف اس کا رستہ نہیں ہے، جنوب کی طرف اس کا رستہ نہیں ہے، شمال کی طرف اس کا رستہ نہیں ہے. سارے پنجاب کو سبزی کھلاتا ہے. سبزی منڈی یہی نہیں ہے. خود 3 دن کے بعد باسی سبزی کھاتا ہے، مہنگی سبزی کھاتا ہے. یہاں سیوریج کا سسٹم ٹھیک نہیں ہے. خدا کی قسم آپ ملازم نہ ہوتے، آپ کے پاس پینشن نہ ہوتی جو 1 تاریخ کو آپ کو مل جاتی ہے، گیس کے سلنڈر کا بل بھی ادا ہو جاتا ہے،
बिजली के बिल भी अदा हो जाते हैं, बाकी जरूरियात भी आप पूरी कर लेते हैं। अगर ये आमदन का सोर्स हमारे पास न होता तो खुदा की कसम ये पूरा खित्ता पिन्ना टुरा होता। पहली तारीख की वजह से हमें समझ नहीं आ रही, और कमाकर आपने भी खुद खाना है, मैंने भी खुद कर खाना है। और मैं बबांगे तौर कह रहा हूं, ये जो बड़े आ गए हैं बड़े, अब ये हमारे डर से तुम्हारे काम करवाएंगे, हमारे डर से ये तुम्हारे काम करवाएंगे। मैं फिर कह रहा हूं, मैं हार जाऊं मुझे कोई डर नहीं है, मैं जीत चुका हूं, मैं जीत चुका हूं। और ये एक इलेक्शन नहीं है, कल बल्दियात भी आएंगे, कल तहसील भी आएगी, कब जिले का इलेक्शन भी आएगा। मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूंगा और इंशाअल्लाह इस कौम को मैं बेदार करके वादी सून के हालात को भी साथ लेकर, पीपी काशी के हालात को भी साथ लेकर मैं सरदारों के दरवाजे के ऊपर जाकर खड़ा करूंगा। अब सूद की मजबूरी है, अब सूद की मजबूरी है। पूरा जिला कुछ आप देख लें, पूरा मुल्क फिर के आ जाए, खुदा की कसम थकावट नहीं होती। खुशाब अड्डे से आगे हो जाएं, जावे से इस तरफ आ जाएं, पहल पधराड़ से इस तरफ आ जाएं, जिस तरफ से भी जिला खुशाब में दाखिल हो पता चल जाता है बंदा पेरिस में आ गया। कसूर किसका है? कसूर उनका नहीं है, याद रखो, कसूर उन्हीं का है जो उनको वोट तो दिलवा देते हैं, लेकिन खित्ते की बात करते हुए इन्हें उनसे डर लगता है। आप खुदा की कसम मोहतरमा सुमैरा मलिक साहिबा से पूछ लें, मलिक उमर असलम साहब से पूछ लें, टिवाना हजरात से पूछ लें, बंदियार वालों से पूछ लें कि जिन लोगों ने आज तक आपको वोट दिलवाए हैं, कभी इन्होंने हरफे गलत की तरह आपसे वादी सून के हालात भी डिस्कस किए हैं? तो कौन डिस्कस करेगा, कौन डिस्कस करेगा? शर्म नहीं आती आजमाए हुए को हार पहनाते हुए? एक पार्टी इधर बैठी है, दूसरी पार्टी इधर बैठी है, लोगों ने भी इतना मुतमईन रखा हुआ है, इधर भी गोले हैं, इधर भी गोले हैं। शाम को जो पार्टी हार जाए दूसरी पार्टी तैयार बैठी होती है कि मैं उसके दरवाजे के ऊपर गोले फेंकूं। खुदा की कसम ये हार जीत की गेम नहीं है। आप अपने आप को समझें, लोगों की सरदारी के लिए इस्तेमाल मत हो, लोगों की जरूरियात के लिए मत इस्तेमाल मत हो, अल्लाह के दीन के लिए इस्तेमाल हो जाएं। और जब हम असेंबली के मेंबर बन जाएंगे तो हर जो भी जिसने भी काम करवाने हैं मेंबर असेंबली ने, उसने अपनी जेब से नहीं करवाने। मैं बात को इख्तिताम की तरफ ले जाता हूं, मैं दूध की नहरें नहीं बहा दूंगा। एक वादा जरूर है, मैं असेंबली में पहुंचकर कुरान और सुन्नत का दिफा भी करूंगा, कुरान और सुन्नत के निफाज की बात भी करूंगा, इलाके की जंग भी लड़ूंगा। जो इलाके का पैसा मुझे मिला वो मैं अपनी जात के ऊपर सर्फ करना, गैर इस्तेकाकी तौर पर अपने मसलक के लोगों के ऊपर गैर इस्तेकाकी तौर पर सर्फ करना इसी तरह हराम समझूंगा जिस तरह खिंजीर को हराम समझ। मैं वादा करता हूं मैं बिला तफरी के मसलक काम करूंगा, मैं वादा करता हूं मैं बिला तफरी के इलाका काम करूंगा, मैं वादा करता हूं मैं बिला तफरी के कौम काम करूंगा, मैं वादा करता हूं मैं बिला तफरी के अमीर और गरीब के काम करूंगा। और आपको क्या चाहिए? जब आपका झगड़ा मेरे किसी देवबंदी साथी से हो गया, मुझे आजमा के देख लेना। अगर देवबंदी जालिम हुआ और दूसरी तरफ कोई और आदमी हुआ, चाहे वो मसलक के एतबार से जो भी हो, अगर वो मजलूम हुआ मैं मजलूम के साथ खड़ा हूंगा, जालिम के मुकाबले में खड़ा। अब लीडर हमारा मैदान में आया। आखिरी बात, बस मैं हजरत को फिर टाइम देना है। बहुत सारी बातें थी जो ज़हन में से रह गई। आइंदा के लिए इलेक्शन का सिस्टम बदले, बिरादरी की बुनियाद पर वोट न दें, यह अमानत है आपके पास, ये वकालत है आपके पास। और इलाकाई बुनियाद के ऊपर भी वोट देना मैं इसको जायज नहीं समझता। पैसे की बुनियाद पर वोट देना, किसी के प्रोटोकॉल को देखकर बुनियाद करना, अकेले जाकर अपने जमीर को गवाह बनाकर अल्लाह को हाजिर नाजिर रखकर, अगर आप किताब के ऊपर मुतमईन है तो किताब के ऊपर मोहर लगा दें। किताब के ऊपर मुतमईन नहीं है, मैं बिला झिझक अल्लाह आसमान की तरफ हाथ उठा के खड़ा हूं, बावजू खड़ा हूं। मैं कह रहा हूं किताब के ऊपर मुतमईन नहीं है, क्रेन को वोट देना, किसी लिबरल को मत देना। वो किताब के ऊपर मुतमईन नहीं है, क्रेन के ऊपर दे देना।
तराजू के ऊपर दे देना, कुर्सी के ऊपर दे देना, हम किताब पढ़ाएंगे, जो गंद रह जाएगा उस गंद को क्रेन से उठाकर बाहर फेंक देंगे, फिर तराजू के ऊपर तोलेंगे, जो हक को सदाकत के मेयार के ऊपर फायद होगा उसको कुर्सी के ऊपर बिठा देंगे इंशाअल्लाह। लिबरल को दोगे, याद रखो पाकिस्तान के अंदर कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना की तौहीन की सजा 25 साल है। मैं तो कहता हूं सजाए मौत होनी चाहिए। पाकिस्तान के अंदर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल की तौहीन की सजा 25 साल है। मैं तो कहता हूं सजाए मौत होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली अल मुर्तजा, हसन हुसैन की तौहीन की सजा 3 साल है। और हमारे कोशिश करके कौमी असेंबली से बिल पास करवाया, कम से कम 10 तो कर दो। सेनेट से पास करवाया, कम से कम 10 तो कर दो। एक पार्टी के सदर ने पता नहीं किसके दबाव के ऊपर नामूस से सहाबा का बिल रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। आगे पता नहीं कोई करता या नहीं करता। शायद आप वोट उसे दे दें जो कुरान का दुश्मन हो, जो नबी का दुश्मन हो, जो नबी के यारों का दुश्मन हो, जो नामूस रिसालत का दुश्मन हो, जो खत्मे नबुव्वत का दुश्मन हो। तेरे और मेरे दीन की जंग असेंबली में कौन लड़ेगा? अगर आप हमें वोट दें, हम दीन की जंग भी लड़ेंगे, इलाके की जंग भी लड़ेंगे। आपकी मर्जी आए, आपका ज़मीर मुतमईन हो, किताब के ऊपर मोहर लगा देना, ज़मीर मुतमईन न हो, हर किस न लगाना। रब्बे काबा की कसम, जिन लोगों ने मेरे खिलाफ दुआएं खैरें की हैं, मैं उनको भी जफ्फी डालकर हंसी खुशी से मिलूंगा, कोई नाराजगी नहीं। नारे तकबीर, नारे तकबीर। आखिरी बात, मेरा वोट नीचे भी किताब है, ऊपर भी किताब है। मेरा साथी जो है, बहुत सारे लोग नून लीग वाले भी मोटे वोट दे रहे हैं, बहुत सारे लोग पीपल्स पार्टी वाले भी वोट दे रहे हैं। कोई शख्सियत कहता है, कोई इलाका कहता है, कोई रिश्तेदार कहता है, लेकिन जो किताब वाला है हरगिज जो मुझे दे रहा है ऊपर भी किताब है। तुम्हारा वोट ऊपर वाला गिना जाएगा, अब्दुल्ला अहमद वाला। मुझे तो इलाकाई वजह से भी मिल रहा है, मुझे तो रिश्ते की वजह से भी मिल रहा है, मुझे तो मौलवी होने के एतबार से भी मिल रहा है, मुझे सून वाला होने की वजह से भी मिल रहा है। नीचे भी किताब, ऊपर भी, नीचे भी किताब, ऊपर भी। और याद रखना, अभी वो गुरु चलेंगे 2 दिन में। बादशाह 2 सन दे दो, एक मौली साहब नु दे दो, 3 मौली साहब नु दे दो, 2 सन दे दो। तकड़े रवाए, तकड़े रवाए, तकड़े रवाए, तकड़े रवाए। इंशाअल्लाह तकसीम नहीं करने देंगे। इंशाअल्लाह 8 फरवरी की शाम को हम बताएंगे हम कितनी बड़ी कुव्वत बनकर आ रहे हैं। और आइंदा जिला खुशाब की सियासत उमूमन और वादी सून की सियासत खुसूसन हम तय करेंगे। मौलाना अताउल्लाह खान साहब।